अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सिमरी और आप देख रहे हैं सिमरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की हालत देखकर ना वजीर दाखिला जो साबका हुआ करते थे चौधरी निसार, उनकी याद ताज़ा हो गई है। बिल्कुल बेबसी की वही तस्वीर बने हुए हैं और तरीके इंसाफ के जो मुजाहिरीन हैं वो डी चौक के अंदर पहुंचे हुए हैं। अच्छा, बड़ी मजे की बात है कि अनाउंसमेंट हो रही है मुख्तलिफ जगहों पे, जहां पे वो कंटेनर्स वगैरह लगाए गए थे, तो वहां पे अनाउंसमेंट क्या हो रही है, लोग कंटेनर उखाड़ उखाड़ के फेंक रहे हैं, कंटेनर्स के ऊपर चढ़े हुए हैं। और जो है वो पुलिस के, आपको पता है 2 जवान जब वो शहीद हो चुके हैं, जो खबरों के अंदर आ रहा है, मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। 4 जो वो रेंजर्स के एहलकारों के ऊपर तरीके इंसाफ के लोगों ने गाड़ियां चढ़ा दी हैं, उनको सड़कों के ऊपर शहीद कर दिया है। और अनाउंसमेंट ये हो रही है कि आप प्लीज पुरअमन रहें, आगे ना जाएं, आगे दफा 144 है, कोर्ट ने ये हदायत दे रखी है। अरे भाई, ऐसे तो आप जब वो मुजाहिरीन को नहीं रोक सकते। जब मुजाहिरीन होते हैं जो निकल पड़ते हैं घरों से, जो कहते हैं कि हमने कफन पहना हुआ, कफन पहन के निकल आए, तो उनसे आप ऐसे अगर बात करें, ऐसे डील करें, तो फिर तो पाकिस्तान का अल्लाह ही हाफिज है। अब मोहसिन नकवी साहब जाके ये फरमा रहे हैं कि जो तरीके इंसाफ की लीडरशिप है हमारी, उनसे बात हो रही थी, बल्कि बात हमारी हो गई थी। उन्हें हमने संजगानी का कहा था कि वहां पे आप जाएं, वहां पे जाके प्रोटेस्ट करें, फिर आगे डायलॉग भी हम कर लेंगे। तो वो सारे के सारे एग्री हो गए थे और इमरान खान के समेत जो वो सारे एग्री हो गए थे। तो ये एक ताकत है जो कि उसने इस तमाम चीजों को सबोताज कर दिया, जिसने हमें धोखा दे दिया। अब ये कौन सी बड़ी ताकत है कि तरीके इंसाफ के लोग जब वो डी चौक के अंदर पहुंच गए, तमाम मज़ामतें, तमाम रुकावटें खत्म हो गई हैं। हालांकि ये कहा गया था कि फौज आर्टिकल 245 के तहत जब वो तैनात की गई है और उनके पास अहकामात है कि कोई भी शरपसंद नासर अगर आपको नजर आता है, शरपसंद यहाँ पे कौन होगा, दहशतगर्दों ने तो नहीं आना। यही तरीके इंसाफ के जो मुजाहिरीन है, तो इनके वाले से उनके पास अहकामात मौजूद हैं कि अगर आपको कोई नजर आता है मुजाहिरीन जो वो रेड जोन के अंदर, तो आप उसको शूट एट साइट, उसको वहां पर ही गोली मार दें। ये उनके पास जो है वो अहकामात उठाए हुए वो जेबों के अंदर घूम रहे हैं। और तरीके इंसाफ के लोग कंटेनर, रेड जोन, सब कुछ हटा के रेड जोन के अंदर पहुंच गए और कोई उन्हें पूछने वाला नहीं है। तो अब जाके ये कह रहे हैं जी मोहसिन नकवी साहब, मुझे बड़ी हैरत होती है, ये कह रहे हैं मोहसिन नकवी साहब, ये फरमा रहे हैं कि उनके पास जो शेल हैं जो फेंक रहे हैं वो 4500 रुपए का तकरीबन है। इनके तरीके साहब के जो मुजाहिरीन आए हैं केपी से, उनके पास ऐसे आंसू गैस के शेल हैं जो पुलिस के ऊपर फेंक रहे हैं, वो लगभग 4500 रुपए। अरे भाई, आप वजीर दाखिला पाकिस्तान है, तमाम एजेंसियां आपको रिपोर्ट करती हैं, आपको नहीं पता था कि ये सारा होने वाला है? आपको इन चीजों का अगर नहीं पता था तो फिर पाकिस्तान कैसे चल रहा है भाई? आपको इतना अंदाजा नहीं था, आपने सबको इतना जब वो अंडर एस्टिमेट लिया कि अब ये लोग चढ़ाई करके इस्लामाबाद के अंदर आ गए, आप हाथ पे हाथ धरे, बल्कि हाथ मल रहे हैं, ठंड भी है ना ऊपर से। तो मोहसिन नकवी साहब वहां पे हाथ मले जा रहे हैं, रेड जोन जो है वो उसके अंदर सारे लोग पहुंच चुके हैं और अब इनका अगला टारगेट किया होगा। मोहसिन नकवी साहब को सोचना पड़ेगा, गवर्नमेंट को भी सोचना पड़ेगा कि आप कर क्या रहे हैं। इतने आराम से लोग आते हैं, कंटेनर उठाते हैं, पुलिस को मारते हैं, ताकि पुलिस वालों से यूनिफॉर्म छीनी गई। जो मुख्तलिफ क्लिप जो वो सोशल मीडिया के ऊपर चल रहे हैं, लोगों ने पुलिस वालों से यूनिफॉर्म छीन लिए और ये भी दावे किए कि हमने उनसे बंदूकें भी छीन ली, हमने उनसे कारतूस भी छीन लिए, हमने उनसे जब वो आंसू गैस के शेल भी छीन लिए। तो ये थी आपकी तैयारियां, जिसके वजह से आप दावा कर रहे थे ये अटक से जो वो इस्लामाबाद की तरफ आ ही नहीं पाएंगे, अटक से ये आगे बढ़ ही नहीं पाएंगे। तो ये तो रेड जोन के अंदर दाखिल है। और बड़े मजे की बात आपको बताऊं कि वज़ीर आज़म साहब सिर्फ ये कर रहे हैं, मज़म्मत कर रहे हैं कि रेंजर्स के एहलकारों को क्यों शहीद किया गया, इसके हम भरपूर मज़म्मत करते हैं। पाकिस्तान इन हालात का मोतमिल नहीं है। और दूसरी तरफ आप देखें, मोहसिन नकवी साहब करते हैं जी हमें तो धोखा दे दिया, हमारी तो बात ही चल रही थी। अरे भाई, आपको नहीं पता था ये बुशरा बीबी हैं, वो एहतजाज को लेके आगे आ रही हैं। इमरान खान साहब तरीके इंसाफ को चलाया करते थे और इमरान खान साहब को चलाने वाली कोई और नहीं थी, वो यही खातून खाना थी, यही बुशरा बीबी थी, जिसको आप कहते थे कि घरेलू खातून है। तो इस घरेलू खातून ने तो आपकी नाक के अंदर दम कर रखा है। ये वहां से केपीके से चली है, तरीके इंसाफ के जितने भी इससे पहले जो है वो ये पावर शो हुए, नाकाम हुए, और आप बुशरा बीबी लीड कर रही हैं। भले लोगों की तादाद कम है, लेकिन लोगों के अंदर पोटेंशियल है। लोग निकले और निकल के आप जब वो डी चौक के अंदर भी पहुंच गए और आपसे रोकना जो है वो मुमकिन नहीं हुआ। पूरी की पूरी रियासत जो है वो खड़ी हुई है, पंजाब खड़ा है, वो फेडरेशन जो है वहां पे खड़ा है, और तरीके साहब के चंद हजार लोग, कितने लोग निकले होंगे। बुशरा बीबी ने लोगों को अहकामात जारी किए थे कि हर एमएनए 10,000, हर एमपीए 5,000, और अगर एक अंदाजा लगाया जाए तो हर हल्के के अंदर जो नेशनल असेंबली का हल्का होता है उसके अंदर 2 प्रोविजनल असेंबली के भी हल्के होते हैं, यानी कि मिला के 222 सीटें होती हैं और एक नेशनल असेंबली की सीट होती है, यानी कि 20,000 लोगों ने एक हल्के से सिर्फ निकलना था।
اور پورے پاکستان سے وہ پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا 19 لاکھ 35 ہزار یا 20 لاکھ لگا لیں، لیکن کتنے لوگ نکلے ہوں گے؟ جتنوں نے پورے پاکستان سے نکلنا تھا اتنے تو ٹوٹل نکلے یہی 15-20 ہزار لوگ ہوں گے نا، کوئی لاکھوں کا مجمع تو ہے نہیں. یہ آپ سے ٹیکل ہو نہیں رہا. آپ کی باتیں تو بڑی بڑی ہو رہی تھی، پھر اگر آپ سے یہ چیزیں کنٹرول نہیں ہو رہی. اور مزے کی بات یہ بھی ہے کہ دیکھیں نا، محسن نقوی تڑ بھی نہیں لگا سکتے، یعنی کہ تڑی نہیں لگا سکتے میڈیا کے اوپر. ان کا جو وہ ایک ان کی جو پرسنالٹی ہے اس کو اگر آپ دیکھیں تو مجھے نہیں لگ رہا یہ کہیں پر بھی وہ کوئی تڑی لگانے کے قابل ہے. رانا ثناء اللہ نے عمران خان کی ناک کے اندر دم کیا ہوا تھا. رانا ثناء اللہ سے عمران خان صاحب ڈرتے تھے، تحریک انصاف نہیں، عمران خان صاحب ڈرتے تھے، کیونکہ عمران خان کو یہ بتایا گیا تھا کہ رانا ثناء اللہ کرمینل ہے، یہ چھوڑتا نہیں ہے، کسی کو معاف نہیں کرتا. اور رانا ثناء اللہ بھی وہ کہتے تھے آؤ ذرا، آپ نے اٹک کو جیسی آپ نے کراس کرنا ہے، ہماری حدود کے اندر آپ آئیں گے تو آپ کو ہم مرچوں کی دھنی دیں گے. وہ آر پار والی گیم تھی، پار آپ ہیں، رار جو ہے وہ ہم میں، اگر آپ اس طرف آ گئے تو آپ کو مرچوں کی دھنی دیں گے. اور کہا کرتے تھے کہ عمران خان کو میں کان سے پکڑ کے جو ہے نا وہ اڈیالہ لے کے جاؤں گا. تو آپ دیکھ لیں عمران صاحب ڈرتے تھے اس وقت، راستوں سے وہ آدھے راستے سے آ کے یو ٹرن مار کے بھاگ جاتے تھے. تو اب جو ہے وہ محسن نقوی کو انہوں نے وزیر داخلہ لگایا ہوا ہے، اور محسن نقوی صاحب جو وہ ایک اب جو ہے وہ ان کو اندازہ ہی نہیں تھا، اب جا کے ان کو پتا چلا کہ یہ لوگ تو جو ہے وہ قابو سے باہر ہوں گے. اور اگر یہی حالات ہوئے تو آپ کو پتا ہے ریڈ زون کوئی معمولی جگہ نہیں ہے. ریڈ زون کے اندر پاکستان کو چلانے والے تمام ادارے کو جو دفاتر ہیں وہ ریڈ زون کے اندر ہیں. آپ سپریم کورٹ کو دیکھ لیں، آپ پارلیمنٹ کہ وہ دیکھ لیں، آپ جو وہ پریزیڈنسی جو ہے وہ اس کو دیکھ لیں، آپ میڈیا کے بڑے بڑے ہاؤسز جو ہیں وہ یہاں پہ دیکھ لیں، الیکشن کمیشن ہے وہ بھی یہاں پہ ہے. یعنی کہ اگر آپ کہیں تو تمام جو میں نے پہلے بھی کہا نا کہ ریاست کو چلانے والے جو ادارے وہ ریڈ زون کے اندر موجود ہیں. اور یہی تحریک انصاف اگر آگے بڑھتی ہے تو پھر گورنمنٹ کے لیے کافی پریشانی ہو سکتی ہے. پھر حکومت جو پہلے مذاکرات نہیں کر رہی تھی، لولی پاپ دے رہی تھی، تو عین ممکن ہے مجبور بھی ہو جائے. ایک طرف آپ کے اوپر چڑھائی کی جا رہی ہے، آپ کے جو وہ پولیس والوں سے یونیفارم چھین لی گئی ہیں، ریڈ زون کے اندر داخل ہو گئے، آپ کے دفعے جو وہ دھرے کے دھرے رہ گئے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو احکامات تھے وہ دھرے کے دھرے رہ گئے، اور آپ یہ اناؤنسمنٹ کر رہے ہیں کہ آپ نے آگے نہیں آنا، پرامن رہے، یہ جو ہے وہ آپ نے جو وہ مزید جو وہ سختی نہیں کرنی، ایسی اناؤنسمنٹ. اور پھر ٹی وی کے اوپر آپ کہہ رہے ہیں جی شوٹ ایٹ سائٹ کا ہمیں حکم ملا ہوا ہے، ہم نے کسی کو نہیں چھوڑنا ہے، ہم نے جو ہے وہ کلیئر کروانا ہے، ہم مظاہرین کو گرفتار کروائیں گے. ایک ہفتہ پہلے آپ کہہ رہے تھے ہم نے جو وہ سب جیلیں بھی بنا دی ہیں، میں نے خود یہ چیز رپورٹ کی تھی کہ ہم نے جو وہ اسلام آباد کے علاوہ جو اضافی جو ہے وہ دفاتر تھے ان کو سب جیل قرار دیا گیا تھا کہ لوگوں کو اریسٹ کریں گے. ریڈ زون کے اندر کوئی داخل ہو کے دکھائے تو آپ لوگ وہاں پہ داخل بھی ہیں، توڑ پھوڑ بھی کر رہے ہیں، پولیس کی بھی انہوں نے بھی ٹھیک ٹھاک قسم کی ٹھکائی کر دی ہے. ادھر سے رینجرز کے اہلکاروں کو وہ فوٹیج بھی میرے خیال میں موجود ہے، آ گئی ہے میرے خیال میں مارکیٹ کے اندر، تو ان کو بھی سڑک کے اوپر، بیچ سڑک کے ان کے اوپر جو وہ گاڑی چڑھا دی گئی. یہ سارا کچھ ہو رہا ہے اور آپ تماشائی بنے ہوئے. تو یہ وہی حالات ہیں جو چودھری نثار جب وزیر داخلہ تھے اس وقت یہی کچھ ہو رہا تھا، اور ابھی بھی وہی ہو رہا ہے. یعنی کہ تحریک انصاف کے اس احتجاج کو گورنمنٹ نے انڈر اسٹیمیٹ لیا، اور انڈر اسٹیمیٹ جو لینے کا انجام ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں. ڈی چوک کے اندر داخل ہونے سے پہلے اگر مزاحمت کی جاتی تو تحریک انصاف پہ سپاہ ہو سکتی تھی. تحریک انصاف کے پاس کوئی اور چانس نہیں تھا، کوئی آپشن نہیں تھا. تحریک انصاف کمزور ہو سکتی تھی، نہ تو ان کے لیڈرز کو اریسٹ کیا گیا، نہ ہی تحریک انصاف کو جو مظاہرین تھے ان کو پیچھے دھکیلا گیا. جب یہ ریڈ زون کے اندر داخل ہو گئے تو اب پولیس کو زیادہ پاور کے ساتھ، زیادہ سٹرینتھ کے ساتھ جو وہ ان کا سامنا کرنا پڑے گا، جو کہ ان کے لیے کافی ڈیفیکلٹ ہوگا. پہلے جو اپنے بیریئر لگائے ہوئے تھے نا ان کو ہی آپ نہ ہٹانے دیتے تو میرے خیال میں گورنمنٹ کے لیے آسانی ہوتی. لیکن اب گورنمنٹ کیا سوچ رہی ہے، آگے کیا کرنے والی ہے، یہ اب آپ کو کچھ ہی گھنٹوں کے اندر پتا چل جائے گا. کیونکہ ریڈ زون کے اندر مظاہرین اگر تھوڑا سا ٹائم ہی وہاں پہ رہ گئے تو پھر گورنمنٹ کے لیے کافی مسائل جو ہے وہ پیش گورنمنٹ کو ہو جائیں گے.